नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फ़जीलत, बरकत, इसके फ़वाइद और इसके 3 बड़े ही अहम ख़ास आमाल और वज़ाइफ आपको बताने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर मैं कहूँ कि ये अल्लाह के राज़ों में से एक राज़ है और कुरान मजीद के असरारों में से एक बहुत बड़ा इसरार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वो आया मुक़द्दसा है, वो कलिमात हैं कि अल्लाह जल्ल शानू ने कुरान मजीद की 114 में से 113 सूरतों का आगाज़ इसी से किया। तो सामीन व नाज़रीन, आज आप ये भी जान पाएंगे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फ़जीलत क्या है, इसको कहाँ पढ़ना मकरूह है, कहाँ पढ़ना मुबाह है और कहाँ पढ़ना गुनाह है, किस जगह पर अगर हम पढ़ेंगे तो बाज़ औक़ात पढ़ने के बावजूद बंदा खुदा न खास्ता काफिर हो जाए। अगर आप ये पढ़ेंगे तो आपके घर के अंदर रहमत, बरकत, बिलखुसूस वो लोग कि जो ये समझते हैं कि मियाँ बीवी की मोहब्बत का मसला है, घर में जितने अफराद खाना है उनके दरमियान टेंशन रहती है, बच्चे आपस में लड़ते हैं या रिज़्क बहुत कमाते हैं और रिज़्क आता भी है मगर उसमें बरकत नहीं है। तो आज जो मैं अमल बताऊंगा, अगर आपने ये आमाल कर लिए, ये बिस्मिल्लाह का ख़ास वजीफ़ा कर लिया, तो आप देखिएगा कि रिज़्क कहाँ से आता है और कितनी उसमें बरकत पड़ती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जो भी अमर खैर करो, कोई भी अच्छा काम करो, कोई भी खैर वाला भलाई वाला काम करो, तो उससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि हर वो अमर खैर यानी वो खैर वाला काम जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो वो दुम कटा रहता है, वो अधूरा रहता है, उसमें बेबरकती रहती है। और हर वो काम कि जिससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली जाए उसमें बरकत, रहमत और सुकून, अल्लाह ताला की गैबी मदद आ जाती। और यहाँ तक प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम अगर दरवाज़ा बंद करो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो। अब तुम अगर चिराग जलाओ, मौजूदा दौर में लाइट चलाओ, पंखा चलाओ, कोई चीज़ चलाओ, उससे पहले बिस्मिल्लाह। तुम चलो, तुम बात करो, तुम उठो, तुम बैठो, यानी मतलब यह है कि हर वक्त तुम हर अमर खैर से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो। आगे बढ़ने से पहले सामीन व नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि अगर आप मज़ीद इस तरह की दीनी, इस्लाही और रूहानी इल्मी वीडियोस और मालूमात और इल्म चाहते हैं और ये रूह इस्लाम जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसको सदका जारिया के तौर पर हमारे साथ इस मिशन में मुआवन बने कि कम से कम 3 से 5 लोगों को आप इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। इसके साथ साथ इसमें आज़म के बारे में भी इंशाल्लाह बताऊंगा और आप वो आखिर में सुन लीजिएगा कि उसका फ़ायदा क्या है, उसका तरीका क्या है। ये कितनी बड़ी पावर है, इतनी बड़ी पावर है। तूफ़ान नूह जब आया तो हज़रत सैयदना नूह अलैहिस्सलाम अपनी कश्ती में जब सवार हुए तो उन्होंने बिस्मिल्लाह का आधा हिस्सा पढ़ा था, बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा, यानी आधा हिस्सा पढ़ा था, यानी निस्फ बिस्मिल्लाह पढ़ी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्कीस को अपनी बारगाह में, अपने दरबार में तलब किया तो आपने कुरान मजीद में सूरह नमल में मौजूद है, इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो लोग जो कहते हैं कि हमारे बदन में, जिस्म में हर वक्त जो है सुस्ती रहती है, भारीपन रहता है, दर्दें रहती हैं, ये अमल आप करें बिस्मिल्लाह का, इंशाल्लाह आपके जिस्म की दर्दें दूर हो जाएंगी। और ये अमल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया। हज़रत इमाम कुर्तुबी फरमाते हैं और तमाम मुहद्दिसीन ने लिखा कि इस हदीस की सनद सही है। हज़रत उस्मान बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब इस्लाम लाए तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जब से इस्लाम लाया हूँ मेरे जिस्म में एक ख़ास किस्म का दर्द रहता है, दर्द जिस्म है कि टूटता चला जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरमाया कि तुम 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर 7 मरतबा ये कलिमात पढ़ो, औज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु। ये स्क्रीन पे भी आ जाएंगे। 7 मरतबा, यानी 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 7 मरतबा ये कलिमात पढ़कर आप अपने हाथों पे फूंक मार के पूरे बदन में फेर लें। इंशाअल्लाह हर तरह का जिस्म से दर्द जो है वो चला जाएगा और कोई नज़र जो है, जादू जिन्नात के असरात जिस्म पर नहीं रहेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। अब आइए सुनिए कि कहाँ पर जो है वो बिस्मिल्लाह का पढ़ना जो है वो जायज़ है, कहाँ पर गुनाह है, कहाँ पर जो है वो खुदा न खासा
کفر تک معاملہ چلا جاتا ہے۔ اس حوالے سے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ جب بھی تم یعنی نماز پڑھو، نماز سری ہو یا جہری ہو، تو ہر فاتحہ سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، یہ مستحب ہے۔ اس طرح ہے کہ جب بھی تم کوئی نیک کام کرو، کتاب بالخصوص پڑھو، کوئی لکھو، کوئی بات کرو، کھانا کھاؤ، تو اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، پانی پیو تو مستحب ہے۔ اور اس طرح جو مشتبہ چیز ہے، یعنی ایسی چیز کہ جس کا حلال ہونا یا حرام ہونا، پاکیزہ ہونا، یعنی جس کی حلت اور حرمت جو ہے وہ مشکوک ہے، ایسی چیز کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مکروہ ہے۔ اور اسی طرح تمام جمہور فقہاء اور علماء نے بتایا کہ تمباکو نوشی کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، یہ بھی یعنی سگریٹ پینی ہے، حقہ پینا ہے یا کوئی اور ایسی چیز ہے تو بسم اللہ پڑھنا جو ہے مکروہ ہے۔ اسی طرح اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اور دیگر خیر کے کاموں میں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع میں پڑھنا یہ مباح ہے۔ اور یہاں یہ بھی لکھا ہے فقہاء نے کہ اگر کوئی شخص خدا نخواستہ ایسا گناہ کبیرہ یعنی قطعی گناہ کبیرہ کرتا ہے، یعنی شراب ہے، چوری ہے، اسی طرح ڈکیتی ہے، قتل ہے، زنا ہے، کوئی کبیرہ گناہ، اس کے شروع سے پہلے اگر وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا۔ اس لیے کہ بسم اللہ جو ہے وہ اس لیے پڑھی جاتی ہے برکت کے لیے، استعانت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی مدد پانے کے لیے۔ تو امر شر میں، حرام کے کام میں اللہ کی مدد نہیں لینی اور نہ اللہ کا نام لینا، اتنا پڑھنے کا فرمایا گیا، یہاں تک فرمایا کہ جب دو میاں بیوی عمل تزویج سے گزریں تو اس وقت بھی عمل زوجیت سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ واش روم میں اگر جانا تو واش روم جانے سے پہلے پڑھیں۔ اگر وضو کی جگہ ہے تو وہاں پہ گندگی نہیں ہونی چاہیے، وہاں بھی آپ پڑھیں۔ کھانا کھانے کے شروع میں پڑھیں، اگر شروع میں نہ یاد رہے تو درمیان میں ہی پڑھ لیں۔ کوئی عورت حائضہ ہے یا کوئی مرد جنوبی ہے، یعنی اس پہ غسل واجب ہے، تو اس وقت وہ بسم اللہ نہ پڑھے، چونکہ اس وقت وہ پڑھے گا تو یہ حرام ہے۔ ہاں، یہ علماء نے کہا ہے کہ بطور قرآن نہ پڑھے، اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم کو وہ بطور وظیفہ ذکر کے طور پر کرتا ہے تو پھر جائز ہے، ہاں ہاتھ نہ لگائے قرآن مجید۔ اب سنیے کہ بسم اللہ کا وہ خاص عمل، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، جو کہ بسم اللہ کے اعداد ہیں، اسی تعداد میں پڑھیں۔ اور اسی طرح جب بھی کوئی آپ نے کام جانا ہے، کسی بھی کام جانا ہے، کسی سے کوئی حاجت ہے، کوئی مطلب ہے، کوئی جاب کا مسئلہ ہے، کوئی انٹرویو کا مسئلہ ہے، دکان پہ جانا ہے، اپنے آفس جانا ہے، اگر آپ ذمہ دار ہیں کھیت میں جانا ہے، جیسے ہی گھر سے نکلیں 50 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور جب مکمل ہو جائیں تو جہاں جانا ہے اس مقام کا تصور کر کے تھوڑا سا ایسے پھونک مار دیں۔ اب جہاں جائیں گے آپ کو پیار ملے گا، عزت ملے گی، احترام ملے گا، اور آپ کے کام میں برکت آئے گی۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم کماتے بھی بہت ہیں، گھر میں رزق بھی آتا ہے، حتیٰ کہ گروسری سامان لے کے آتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہاں جاتے ہیں۔ آئندہ سے جب بھی آپ کچن کے لیے کوئی سامان لائیں، گھر میں کھانے پینے والا، گروسری کوئی سامان کوئی بھی، تو لا کر رکھ کر سب سے پہلے اس پہ 50 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ دیں۔ اسی طرح آپ گھر میں جتنی کچن میں کھانے والی چیزیں ہیں، نمک اور بالخصوص میٹھی چیزیں، کوئی بھی میٹھا ہے، چینی ہے، شکر ہے، گڑ ہے، اس پہ روزانہ کی بنیاد پر کم از کم 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پھونک مار دیں۔ جب کھانا بنائیں خواتین، 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پھونک مار دیں۔ جو کھانا کھائے گا آپس میں انشاءاللہ محبت آئے گی، اور اس کی برکت سے اگر نظر بد ہے، جسم میں کسی بھی طرح کے جادو جنات کے اثرات ہیں، بالکل صفائی ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا اسم اعظم بھی کریں۔ اسم اعظم جاننے کے لیے آپ کومنٹ میں اپنا نام لکھ دیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں کو ہم فی سبیل اللہ یہ خدمت کرتے ہیں، نام لکھ دیتے ہیں، ہم ان کو اسم اعظم بتا دیتے ہیں، ہم آپ کو بتا دیں۔ علم الاعداد کی روشنی میں جو لوگ پوچھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہم اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایپ دے رہے ہیں، اس ایپ کا لنک آپ اوپن کریں، وہاں آپ اپنا نام لکھیں تو اعداد کے مطابق بھی آپ اپنا نام خود سیٹ کر سکتے ہیں۔ ہم جو ویڈیو کے نیچے دیتے ہیں یہ نام کے پہلے حرف کے مطابق ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے 11 دن اس کو 500 دفعہ پڑھیں، 11 دن کے بعد پھر ہر نماز کے بعد اس کو 100 دفعہ کر دیں، کسی نماز پہ رہ جائے اگلی پہ ڈبل کر لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ رزق کے لیے اور خیر و برکت کے لیے ہمارے چینل پر سورہ مزمل، سورہ حشر اور سورہ والضحیٰ کا بہت ہی مؤثر مجرب وظیفہ موجود ہے، وہ بھی ساتھ کیجیے۔ سامعین و ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور دوسروں کو شیئر کیجیے۔ بہت شکریہ۔